कल पाकिस्तान के अंदर दोबारा से वही काम किया गया कि जिसका डर था हमारे फैसला साज और निगरान हुकूमत जो खुद को अक्ले कुल समझते हैं। ये लोग जो हरकतें कर रहे हैं, जो मकासद हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, यकीन जानिए उनके अंदर इनको बड़ी बुरी तरह नाकामी हो रही है और नाकामी होने के साथ साथ इनकी बदनामी में इजाफा हो रहा है। अब इन लोगों ने जिस तरह से कल रात को फेसबुक और ट्विटर को स्लो कर दिया था, जिस तरह से बंद कर दिया था, तो अब BBC भी उसके ऊपर रिपोर्टिंग कर रहा है, अल जजीरा भी उसके ऊपर रिपोर्टिंग कर रहा है। यानी कि ये पहले ये कोई पूरी दुनिया के अंदर इंटरनेट बंद नहीं हुआ था, सिर्फ पाकिस्तान के अंदर इन लोगों ने इंटरनेट बंद कर दिया था। और ये कोई पहली बार हरकत नहीं की थी, इन्होंने पहले भी ऐसी हरकतें की और जैसे पहले इनके नसीब में बदनामी आई थी, अब दोबारा इनके नसीब के अंदर बदनामी आई है। पूरी दुनिया का जो मीडिया है वो इस वक्त इनके ऊपर सवाल उठा रहा है, इस वक्त इनका मजाक बना रहा है, इनका तमाशा बन रहा है और इनको यही समझ ही नहीं आ रही है कि जी ये 90 की दहाई नहीं है, ये 80 की दहाई नहीं है। इस तरह की ओछी हरकतों से, ओछे हथकंडों से आप किसी की आवाज दबा नहीं सकते। अब देखें, पहले इन्होंने जब इनका PTI का वर्चुअल एक जलसा था, उसके ऊपर इन्होंने जब इंटरनेट बंद किया तो वो ज्यादा फेमस हो गया, उसके ऊपर ज्यादा वीडियोस बन गई, उसके ऊपर ज्यादा लोगों ने बात की, उसको ज्यादा डिस्कस किया गया, उसको आलमी मीडिया के अंदर लेकर चला गया जो मीडिया था कि जी ये देख लीजिए पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है कि जो PTI है उसको अगर फिजिकली जलसे करने की इजाजत नहीं दी जा रही है और वो इंटरनेट के ऊपर जलसा करते हैं तो वहां पर भी उनके जलसे को नाकाम करने के लिए वहां पर जो इंटरनेट है उसको बंद कर दिया जाता है, जो इंटरनेट को स्लो कर दिया जाता है। और फिर तमाम इंटरनेट पर नजर रखने वाले जितने भी बड़े बड़े पूरी दुनिया के इदारे हैं वो फिर पाकिस्तान के बारे में यही रिपोर्टिंग करते हैं कि जी पाकिस्तान के अंदर इंटरनेट बंद हो जाता है। यानी कि अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तान के बारे में खबरें क्या चलती है आलमी सतह के ऊपर कि जी पाकिस्तान के अंदर इंटरनेट बंद हो गया। और जब इस तरह की फिर रिपोर्टिंग होती है या जब इस तरह की जो खबरें हैं वो सामने आती हैं तो फिर उसका रिजल्ट क्या निकलता है कि फिर उसका रिजल्ट ये निकलता है कि जिस चीज को पाकिस्तान के अंदर इंटरनेट बंद करके रोकने की कोशिश की गई थी वो चीज ज्यादा सामने आ जाती है। डेफिनेटली जब इंटरनेट बंद होता है आलमी इदारे इस पे बात करते हैं तो फिर रीजन भी बताते हैं, वजह भी बताते हैं कि जी इसलिए इंटरनेट बंद हो गया, तो इनकी मजीद बेइज्जती हो जाती है, ये मजीद रुस्वा हो जाते हैं। लेकिन इनको ये बात समझ में नहीं आ रही है कि 2024 है ना कि 1924 या 1824। उसके अंदर आप लोग ऐसा काम करते तो शायद दुनिया को ना पता चलता। आज जमाना बहुत आगे निकल चुका है, आपकी सोच से, आपके नजरियात से आगे निकल चुका है। अपने आप पर रहम करें, अपनी इज्जत पर रहम करें, इस मुल्क की आवाम के ऊपर रहम करें, इस मुल्क की इज्जत के ऊपर, एहतराम के ऊपर रहम करें। ये जो ओछे हथकंडे हमारी निगरान हुकूमत कर रही है, PDM का टोला कर रहा है, नून लीग कर रही है, इससे पाकिस्तान को नुकसान होगा, फायदा नहीं होगा। और कल जो इंटरनेट बंद हुआ अब उसके ऊपर अल जजीरा सामने आ चुका है, BBC सामने आ चुका है, उनकी जो रिपोर्ट सामने आ रही है इस वीडियो के अंदर वो भी मैं आपको बताऊंगा। और इन्होंने इंटरनेट जो बंद करके मकासद हासिल करने की कोशिश की थी वो कितनी बुरी तरह इनकी मकासद नाकाम हुए, उसके ऊपर भी बड़ी डिटेल्स मैंने इकट्ठी की है, वो भी आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करूंगा, आपको बताऊंगा। हम सबको हमेशा की तरह अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर ये भी दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वजीर आजम उस शख्स को बना कि जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर हमेशा की तरह इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने ये भी जरूर बता देना है कि आप आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान का अगला वजीर आजम किसको देखना चाहते हैं। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन ग्रामी सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंतखाबी फंड रेजिंग करनी थी और उसके लिए उन्होंने कल यानी कि पूरी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है पूरी वर्ल्ड वाइड जो है उनको इंटरनेट के ऊपर उन्होंने इकट्ठा करना था, वहां पर जलसा करना था, लोगों ने आना था, वहां पर उन्होंने फंड्स देने थे, आलमी जो लोग हैं, आलमी शख्सियात हैं, उन्होंने भी आना था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ओवरसीज के लोग हैं उन्होंने भी आना था, पाकिस्तानियों ने भी वहां पर पैसे देने थे कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अब इलेक्शन लड़े जा रही है उसके लिए वो फंड रेजिंग करते हैं। मगर हुआ क्या कि इन लोगों ने नेट को स्लो कर दिया। अब इन लोगों ने नेट को स्लो कर दिया तो अगर इतनी सी ही बात होती तब भी चल जाता, मगर बात यह कि पूरी दुनिया के अंदर फिर पाकिस्तान का मजाक बन गया, पूरी दुनिया फिर इसके ऊपर रिपोर्टिंग करना शुरू हो गई, पूरी दुनिया ने फिर इसको सामने रख लिया कि ये देखिए पाकिस्तान के अंदर ये हो रहा है जी साफ शफाफ इलेक्शन, या ये हो रहा है फ्री एंड फेयर इलेक्शन, ये हो रहा है वहां पर लेवल प्लेइंग फील्डिंग वाला इलेक्शन के पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, जो सबसे ज्यादा पसंद की जाती है, सबसे ज्यादा मकबूल है, उसको इलेक्शन फंड रेजिंग के लिए जब वो उन्होंने फैसला किया तो उसको रोकने के लिए इन्होंने इंटरनेट रोक दिया। अब आप अंदाजा लगाइए पाकिस्तान के लाखों नहीं पाकिस्तान के करोड़ों नौजवान ऐसे हैं कि जो फ्री लॉन्चिंग करते हैं, इसी इंटरनेट के जरिए वो पैसे कमा रहे हैं, पाकिस्तान की मईशत को मजबूत कर रहे हैं। अब जब उनका इंटरनेट बंद होता है तो सोचिए कि फिर उनके जिनके आगे साथ डीलिंग होती है, जिनके साथ उनकी बात होती है, जिनके साथ उनकी जो पार्टनरशिप होती है वो होती है, उनको फिर कितना नुकसान मिलता है। यानी कि फिर वो अब देखें पाकिस्तान के जो नौजवान है फिर उनको तो अगले छोड़ के दूसरे मुल्कों के जो बांग्लादेश के जो इंडिया के फ्री लॉन्चर्स हैं उनके पास चले जाते हैं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर तो उनको शक ही होता है कि यहाँ पर पता नहीं कभी भी इंटरनेट बंद हो जाए। यानी कि पाकिस्तान को हर तरफ से पाकिस्तान का मजाक उड़ाया जाता है, पाकिस्तान को नीचे लगा दिया जाता है और हमारे जो नौजवान हैं उनका काम भी डिस्टर्ब होता है। तो पहली बार ये ऐसा नहीं है कि ये पिछली बार अब जैसे इन्होंने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ऑनलाइन जलसा था उसको रोकने के लिए जब इन्होंने इंटरनेट स्लो किया तो ये इन्होंने कहा कि टीवी के ऊपर आकर कहते रहे कि जी वो कोई
کے اوپر غلط بات نہ کریں. یہ ہمیں لگتا ہے کہ یہ خرابی ہوگی, ہم اس خرابی کو چیک کر رہے ہیں, کیا پتا کوئی شارک آ گئی ہو. اور جب شارک وغیرہ بھی کچھ نہیں آئی, جب وہ ڈیٹیل سامنے آئی, جب انویسٹیگیشن ہوئی تو پتا چلا جی یہ پاکستانی سرکار کا ہی کام تھا اور یہ خود شارک بن گئے تھے اور انہوں نے خود ہی انٹرنیٹ کو سلو کر دیا تھا, پھر انٹرنیٹ کو بند کر دیا تھا کہ پاکستان کے اندر جو آن لائن پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہو رہا ہے وہ کامیاب نہ ہو سکے. لیکن وہ ڈبل کامیاب ہو گیا تھا, وہ زیادہ کامیاب ہو گیا تھا. اس کے اوپر پوری دنیا نے بات کی تھی اور ان کو بڑی ہی ناکامی, بڑی ہی رسوائی کا سامنا کرنا پڑا تھا. لہٰذا پی ٹی آئی کا جلسہ اور فنڈ ریزنگ ان باتوں کے باوجود بھی کامیاب ہو گیا. اب یہ جو ان کی فنڈ ریزنگ کا معاملہ تھا یہ کامیاب ہو گیا. الجزیرہ نے کہا ہے کہ جی پاکستان کے جو سب سے پاپولر لیڈر ہیں عمران خان, ان کے لیے اب جو پاکستان کے اندر حالات بنائے جا رہے ہیں وہ سازگار نہیں ہیں. اکانومسٹ نے ان کے ناک کے اندر دم کر کے رکھا ہوا ہے. یہ لوگ اوورسیز پاکستانیوں کا انٹرنیٹ تو بند کر نہیں سکتے ہیں, تو وہ جو سارے حالات دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ان حالات کے اوپر وہ کھل کے میدان کے اندر وہ پوری دنیا کو بتاتے ہیں کہ جی پاکستان کے اندر یہ سچویشن ہے, پاکستان کے اندر یہ حالات چل رہے ہیں. تو پھر ہر جگہ ان کا تماشا بن جاتا ہے. اب آئین کی خلاف ورزی ہو, چار دیواری کا تقدس ہو, عوام کو ذلیل و رسوا کرنا ہو, کاغذات نامزدگی جو ہیں ان کو مسترد کرنا ہو, پاکستان کی جو عوام ہے ان کے حقوق کے اوپر ڈاکہ ڈالنا ہو, یہ سب کچھ جو انہوں نے کرنا ہوتا ہے اس کے باوجود بھی یہ کامیاب نہیں ہو پا رہے ہیں, اس کے باوجود بھی یہ آگے نہیں جا پا رہے ہیں, اس کے باوجود بھی ان کو جو ناکامی ہے اس کا سامنا کرنا پڑا ہے. دیکھیں پوری دنیا کے اندر یہ جو کل رات کو پاکستان کا انٹرنیٹ بند ہوا اس کے اوپر گفتگو ہو رہی ہے اور ایک ہی وجہ بیان کی جا رہی ہے کہ جی پاکستان تحریک انصاف نے فنڈ ریزنگ کرنی تھی اس کے لیے بند ہو گیا. تو اب اس کا الزام جس پہ لگے گا اس کی تو عزت گئی. اب ہماری نگران حکومت ہو, اب ہمارے پی ڈی ایم کے لوگ ہوں, اب نون لیگ ہو, ان سب کا تو پھر ٹھوکو جو ہے وہ لگ گیا. اب یہ آج کی جو اور بھی آج جو ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں, شاید آج بھی انٹرنیٹ بند کر دیں, یا آج بھی انٹرنیٹ سلو کر دیں, کیونکہ آج کا دن پاکستان کے لیے بڑا اہم ہے. آج سپریم کورٹ میں اہم ترین مقدمات کی جو سماعت ہے وہ ہونی ہے. تحریک انصاف کا لیول پلینگ فیلڈ کیس جو ہے اس کے اوپر جو بھٹو ریفرنس ہے اس کے اوپر آج جو ہے وہ لوگوں سماعت ہے سماعت کی جائے گی. جسٹس مظاہر نقوی کیس کے اوپر آج جو سماعت کی جائے گی. اسی طرح اڈیالہ جیل میں بھی 3 اہم ترین مقدمات کی آج سماعت ہے. سائفر کیس کی وہاں پر آج جو سماعت ہے وہ کی جائے گی. توشہ خانہ کیس کی سماعت کی جائے گی. 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت کی جائے گی. تو آج کا دن بڑا ضروری اور آج کا دن بڑا اہم ہے. ہم سب کو دعا کرنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ آج کے دن عمران خان کو ان تمام مشکلات میں سے نکالے. آج کے دن جو کیسز چلنے ہیں ان میں عمران خان کو ریلیف ملے, پاکستانی قوم کے سب سے پسندیدہ لیڈر کو ریلیف ملے. اور یقین جانیے کہ اگر یہ ایسا نہیں کرتے ہیں تو پھر بھی ان کے گلے میں بدقسمتی ہے, ان کے گلے کے اندر رسوائی ہے, ان کے گلے کے اندر ضلالت ہے, ان کے گلے کے اندر بےعزتی ہے, ان کے گلے کے اندر اکیلا پن ہے. یہ لوگ یعنی کہ اندازہ لگائیے کہ نواز شریف کو پاکستان کا ہیرو بنانے کے لیے ہماری نگران حکومت کتنی گر چکی ہے, ہماری نگران حکومت جو ہے وہ کتنی زیادہ ڈاؤن فال پر جا چکی ہے. اور اب تو باقاعدہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے پاکستان کے اندر آنے والے وقت کے اندر جو ایمرجنسی ہے وہ نافذ ہو سکتی ہے, پاکستان کے اندر آنے والے وقت کے اندر ایمرجنسی لگائی جا سکتی ہے. اور اس حوالے سے بھی جو دیکھیں نا پاکستان تحریک انصاف کا الیکشن فنڈ ریزنگ ٹیلی تھون جو تھا اس کو ان لوگوں نے جس طرح سے ناکام کرنے کی کوشش کی تھی, تو اس کے بعد اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی پاکستان کے اندر ان لوگوں سے حالات سنبھالے نہیں جا رہے ہیں. تو ان کے حالات نہ سنبھالنے کی وجہ سے, حالات نہ سیٹ ہونے کی وجہ سے اب پاکستان کے اندر جو ایمرجنسی ہے اس کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے, مشاورت کی جا رہی ہے کہ جی پاکستان کے اندر ایمرجنسی نافذ کر دی جائے گی. تو یہ جو سارے واقعات اور حالات چل رہے ہیں ان میں پاکستان کی کسی قسم کی کوئی عزت احترام نہیں ہے. یہ پاکستان کے مسائل میں مزید اضافہ کرنے والی چیزیں ہیں, یہ پاکستان کے مسائل میں مزید بڑھاوا کرنے والی چیزیں ہیں. اور اس سے آنے والا وقت جو ہے وہ پاکستان کے لیے کسی طرح اچھا نہیں ہو سکتا, اسپیشلی ان ٹچے لوگوں کے لیے کہ جو لوگ پاکستان کو آج اس مقام کے اوپر لے کر آئے ہیں کہ پاکستان کی پوری دنیا کے اندر اس حوالے سے بےزتی ہوتی ہے کہ پاکستان کے اندر انٹرنیٹ بند کر دیا گیا. تو انٹرنیٹ ان لوگوں نے بند کیا, اس کے بعد بھی آپ دیکھیں کہ پوری دنیا ہم بات کر رہے ہیں, پوری دنیا کے بڑے بڑے صحافی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. تو ان کو ادھر بھی ناکامی, ادھر بھی رسوائی ہوئی ہے. اور انشاءاللہ پاکستان کے ساتھ جو غداری کرنے والے لوگ کہیں نہیں بچیں گے. اللہ کی ذات ان کو ہر جگہ اسی طرح رسوا کرے گی, ہر جگہ ذلیل کرے گی, ہر جگہ خوار کرے گی. اور یہ بغض عمران خان کے اندر خود ہی جل کر بھسم ہو جائیں گے انشاءاللہ. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے, اگر آپ ہمیں سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے گا.